जो लूका है ये यीशु मसीह को आलमगीर निजात दहिंदा के तौर पर मेरे अजीजों पेश करता है। और बिलखसूस ये लूका 15 बाब, इसमें 3-4 स्टोरियां हैं, तमासील हैं, पैराबल हैं जो मसीह यीशु ने बयान की। पहली बयान की खोई हुई भेड़, उसके बाद सिक्के का गुम हो जाना, उसके बाद मुसरत बेटे की कहानी, और उसके बाद मुसरत बेटे का जो बड़ा भाई है वो भी नाराज हो जाता है कि मुझे मेरे बाप ने सहूलत नहीं दी है। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी इसमें कहानियां या जो लूका ने बयान की हैं कि यीशु मसीह के बारे में कि जहां पर उसने गुनाहगार शख्स को निजात बख्शी, उनके पास आए, उनसे मोहब्बत की। आज जो हम जिस बात पर गौर करेंगे, खोई हुई भेड़, यीशु के नजदीक ये वो भेड़े हैं जो कि गुनाहगार इंसान हैं। यहां पर उनकी बात की गई है और यहां पर फकीर और फरीसियों के बारे में लिखा है कि वो यीशु मसीह पर हमेशा तनकीद कर दे, एतराज कर दे, उंगली उठाते, और उनकी उंगली उठाने की जो वजह होती थी, उनका जो इल्जाम होता था मसीह यीशु पर कि यीशु मसीह गुनाहगारों के साथ उठता बैठता और रोटी खाता है। क्योंकि फकीर और फरीसी ये शरीयत पर अमल करते थे तो ये अपने आप को बड़ा पारसा और बड़ा पाक समझते, और जो कि शरीयत पर अमल ना करता या उसमें कोई कमी होती तो उसको ये गुनाहगार समझते थे। इनकी नजर में इंसान की कोई हैसियत ना थी, कोई इज्जत ना थी। और यीशु मसीह की जिंदगी के बारे में आप देखते हैं कि यीशु मसीह ने कोड़ियों को भी छुआ, और फकीर और फरीसियों के नजदीक कोड़ी को छूने वाला भी मौत के काबिल होता था। और फकीर और फरीसी ये कहते थे कि जो कि कोड़ी है उसको कत्ल कर देना चाहिए, उसे जिंदा रहने को हक नहीं है। लेकिन यीशु मसीह ने अपने जिंदगी में कोड़ियों को छुआ। इसके अलावा यीशु मसीह ने लोगों से मोहब्बत की। जो टैक्स कलेक्टर थे, महसूल लेने वाले जो थे, ये यहूदियों की नजर में ठीक लोग नहीं थे, और उसकी बुनियादी वजह यही थी कि अगर किसी का टैक्स 500 रुपए बनता है तो ये 1000 लेते थे। इसलिए ये महसूल लेने वाले, ये टैक्स कलेक्टर भी यहूदियों की नजर में, क्योंकि ये रोमन हुकूमत के लिए काम करते थे, ये ठीक लोग नहीं थे। लेकिन यीशु मसीह को आप देखेंगे, हार्ट ऑफ गॉड, खुदा की मोहब्बत को आसमानों पर से लेकर आए, मुसरत बेटे में खुदा की मोहब्बत को शो किया कि किस तरह खुदा मोहब्बत करता है मुसरत बेटे से। मसीह यीशु ने आकर बाप की मोहब्बत को दिखाया कि खुदा कैसे मोहब्बत करता है। और अगर आप देखें कि यीशु मसीह गुनाहगारों के साथ भी बैठा, टैक्स लेने वालों के साथ भी बैठा, ज़कई जो बेईमान था, यीशु मसीह उसके घर में भी गए, बीमारों को उसने छुआ,
اور صرف یہی نہیں ہے، آپ اگر سامری عورت کے بارے میں دیکھیں تو یہودی سامریوں سے نفرت کرتے تھے، انہیں کتے سمجھتے، ان سے بات چیت کرنا، ان سے ہاتھ بنانا، ان سے لین دین کرنا، ان کے ساتھ بیٹھ کر پانی پینا یا روٹی کھانا یہ انتہائی حد تک سمجھتے تھے۔ لیکن یسوع مسیح نے اس کیلی سامری عورت کو بچانے کے لیے سامریہ کا وزٹ کیا۔ یہ خدا کی محبت ہے۔ یسوع مسیح نے اس کو دکھایا کہ خدا کیسے تم سے محبت کرتا ہے اور میں تم سے کیسے محبت کرتا ہوں۔ ہر چھوٹے سے چھوٹے انسان کو یسوع مسیح نے وزٹ کیا، گناہگاروں کے ساتھ اس نے ہاتھ ملائے ہر طرح سے، تاکہ ان کو نجات دے سکے یا ان کو خدا باپ کے پاس لا سکے۔ یہ خدا کا دل ہے، اور اگر ہمارا دل ایسا نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خدا کی محبت ہماری زندگی میں نہیں ہے۔ کئی بار ہم بھی لوگوں سے نفرت کرتے ہیں، یہ شراب پیتا ہے، یہ سگریٹ پیتا ہے، یہ بدکردار ہے، لیکن یسوع نے ایسی ددکاری ہوئی دنیا سے محبت کی، ریجیکٹ لوگوں سے یسوع مسیح نے محبت کی، اور اس کا عملی ثبوت اس نے اس زمین پر میرے عزیزوں آ کر دیا۔ یہاں پر لکھا ہے کہ کھوئی ہوئی بھیڑ، لاسٹ شیپ، روحانی طور پر کھویا ہوا انسان۔ کئی بار ہم واقعی ہی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں، کھو جاتے ہیں، گناہ میں کھو جاتے ہیں، عیاشیوں میں کھو جاتے ہیں، اپنے کاموں میں کھو جاتے ہیں، اپنے آپ کو بنانے میں کھو جاتے ہیں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جن میں انسان گم ہو جاتا ہے، اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ وہ خدا کی عبادت کرے، دعا کرے، کلام پڑھے۔ ہمارے بھی چرچ کے بہت سارے ممبر ہیں، لیکن کچھ فیملی ہیں، خدا ان کو برکت دے، جو بڑا ریگولر آتے ہیں، ان کو خدا برکت دے، لیکن بہت سارے ہیں جو شاید کبھی کبھار آتے ہیں، کبھی کبھار خدا کو دیتے ہیں، کبھی کبھار چرچ آتے ہیں، کبھی کبھار وہ گھر میں دعا کرتے ہیں یا ضرورت کے وقت کرتے ہیں۔ انسان کھو گیا ہے۔ انسان، ابلیس یہی چاہتا ہے کہ ہم دنیا میں دل لگائیں۔ ابلیس کبھی نہیں چاہتا کہ ہماری زندگی جو ہے راستہ بازی کی زندگی ہو، اس لیے انسان کھو گیا۔ اور پہلا ہی انسان جو بنایا گیا، پہلا ہی آدم، آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ ابلیس اس قدر ایکٹیو ہے، چلاک ہے، انٹیلیجنٹ ہے، ایکسلنٹ انٹیلیجنٹ ہے ابلیس۔ اور آج بھی وہ یہی چاہتا ہے کہ انسان کھویا ہوا رہے، چرچ میں بھی آئے تو کھویا ہی رہے، دھیان اس کا کسی طرف ہو، جا کر روٹی پکانی ہے، یہ نہ دیا یکی دی گل کرنی ہے، پیسے دی گل کرنی ہے، یہ کام کرنا ہے۔ کئی لوگ چرچ میں بھی بیٹھ کر کھوئے ہوتے ہیں، ان کی توجہ نہیں ہوتی ہے عبادت کی طرف، گیت کی طرف، دعا کی طرف، اپنے خیالوں میں مگن، اپنے پروگراموں میں مگن، شام کو میں نے یہ کرنا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں چرچ میں بیٹھے بھی کھوئے ہوئے ہیں، چرچ سے باہر بھی کھوئے ہوئے ہیں، ہر جگہ پر کھوئے ہوئے ہیں۔ یہ ابلیس کا حملہ ہے دنیا پر، اور کامیاب ہے۔ اور دنیا کی آبادی لگائی جائے تو 8 ارب ہے، اس میں سے 2-2.5 ارب کرسچن ہوں گے، اب 2 ارب، اب 6 ارب تو ٹوٹلی گئے نا، نکل گئے۔ اب جو 2 ارب ہیں ان میں سے ساری کیٹیگری شامل ہے، اس میں بلیور بھی ہے، نان بلیور بھی ہیں، اس میں بدعتیں بھی شامل ہے، اس میں ہر طرح کی
लोग शामिल हैं, तब रियल नंबर निकालें जो खुदा के साथ चलते हैं, शायद थोड़े हों, बहुत थोड़े हों, बहुत थोड़े हों। तो इसका मतलब है कि अरबों दुनिया आज भी खोई हुई है, जिसे किसी चरवाहे की जरूरत है, जिसे किसी शेपर्ड की जरूरत है। और सच ये है, चर्च शेपर्ड है, ईमानदार शेपर्ड है। खुदा के कलाम में खुदा को भी चरवाहा कहा गया है। मसीह यीशु ने कहा अच्छा चरवाहा, जो रब्बी होते थे उनको भी चरवाहा कहा गया है, जो पास्टर है इसको भी चरवाहा कहा गया है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं, हम सब चरवाहे हैं। हम एक शेपर्ड होने के नाते से खोई हुई भेड़ों के पास पहुंच सकते हैं, जिस सिर्फ एक शख्स की जिम्मेदारी नहीं। इसलिए यीशु मसीह के नजदीक, इसलिए वो तलाश करने के लिए आज से 2000 साल पहले इस दुनिया में आए, इंसान को तलाश किया, उसे माफ किया, और इसलिए उसे आलमगीर निजात हिंदा कहा गया है। आलमगीर निजात हिंदा का टाइटल किसी और के पास नहीं है। आलमगीर निजात हिंदा का दावा किसी और ने नहीं किया है, ना कोई कर सकता है, ना कोई कर सकता है। अब्राहम आए, मूसा आए, एलिया आए, एलीशा आए, यीशु मसीह के हवारी आए, किसी ने यह दावा नहीं किया। दावा ये सिर्फ आलमगीर Savior, the universal Savior, only the Jesus Christ, the Son of God, the King of Glory. इसके अलावा और कोई आलमगीर निजात हिंदा नहीं है। ये आपकी खुशकिस्मती है कि आप आलमगीर निजात हिंदा के घर में बैठे हैं। आपको ये इज्जत मिल रही है, आप उसके मुंह की बातें, उसकी मोहब्बत को जान सके। भेड़ का खो जाना, द लास्ट ऑफ शीप, ये हम सब की कहानी है। ये नहीं कि ये उसकी कहानी है, उसकी कहानी है, इसकी कहानी है, ये मेरी कहानी नहीं है। वी आर द पार्ट ऑफ दिस स्टोरी। हम सब इस कहानी के हिस्सेदार हैं। हम किसी न किसी जगह पर खो जाते हैं। शायद हम खो गए थे या फिर खो जाते हैं। कई बार सर्च भी हो जाते हैं, फिर खो जाते हैं। कई बार खो ही रहते हैं। और आज भी चर्च के अंदर बहुत सारी खोई हुई भेड़ें हैं, मौजूद हैं। बहुत सारे लोग मौजूद हैं। यहां पर जब इस कहानी को पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है एक चरवाहा है, उसकी कितनी भेड़ी हैं जी? 100 भेड़े हैं उसके। यहूदी कल्चर में, उस माशरे में होता यह था कि जो चरवाहा होता था, जब ये अपनी भेड़ों को सुबह निकालता भेड़ खाने से, उस यार्ड से, तो उन्हें नाम बेनाम निकालता और गिन गिन कर निकालता। कैसे मैंने बताया? नाम बेनाम। जैसे मैं नाम ले रहा हूं, ताहिर साहब हैं, जहर साहब हैं, समर साहब हैं, वैसे ही जो उस वक्त चरवाहे होते थे, उन्हें अपनी हर भेड़ का नाम याद होता था। यह पक्की बात है। तो जब वो सारा दिन उनको चराता, चरागाह में लेकर जाता, और जब उनको वो वापस लेकर आता था, तो फिर भी उसने गिनकर और नाम लेकर उनको उस बाड़े में दाखिल करता था। गिनकर, नाम लेकर। और यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील में कहा कि मैं उन्हें नाम बेनाम जानता हूं।
آپ میں سے کوئی ایسا شخص نہیں ہے. مجھے بعض اوقات چہرہ بھول جاتا ہے, ملاقات بھول جاتی ہے. ساڑا نواں نواں بیاہ ہویا, سلطان دے کھوتے تو اس میں پی ٹی سی ایل فون تھا, تو اس نے فون کیا, جی ادارے نے چپ کرا دیا. اس نے فون کیا, جی بینا سے بات کروا دے. میں نے کہا ہوتے تھے کوئی نہیں رہندی. تو کئی بار ایسے واقعہ جو کئی لوگ کی کہتے ہیں پچھانیا, جو میں پچھان لیا. تو کئی باری پھاس میں جانا میں جو کہنے کی پچھانیا تو ہاں پھر گولی دے دی. لیکن یسوع ایسے نہیں ہے. He know everyone. آپ پڑھے ہیں یا نہیں, کرائے کے گھر میں ہیں یا کسی اچھے گھر میں, What are you doing? But Jesus Christ know you. یہی اس کی محبت ہے, وہ آپ کو جانتا. ہاللویا. آئیے اپنے جاننے کے لیے تعریف کریں. اس کے نادرہ کے کھاتے میں ہم سب موجود ہیں, اور ہم سب کا نام ہے اور ڈیٹ آف برتھ بھی ہے. بلکہ صرف نام موجود نہیں, سارا کھاتا ہی موجود ہے. سارا کھاتا جو زمین پر کرتے ہیں, یہ سارا کھاتا موجود ہے. ہمارے نام کا پورا ایک رجسٹر ہے مرے کی کتاب میں, ٹھیک ہے. تو اس لیے وہ نام بنام جانتا ہے. اب 100 بیڑے وہ لے کر گیا ہے, اب واپس لایا ہے, تو اس نے گننا شروع کر دیا ہے. اپنے اس دروازے پر کھڑا ہو کر 1 2 3 4 گنتا چلا گیا ہے, اور جب 99 تک آیا ہے تو بیڑے ختم ہو گئے. ایک کم ہو گئی, ایک کم ہو گئی, ایک کم نکلی, ایک نہیں ہے. اب اس شیپ کی وہ فکر کرتا ہے, کیونکہ 99 باڑے کے اندر موجود تھی, وہ سیف ہے, اب انہیں خطرہ نہیں ہے. یہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ 99 کو چھوڑ کر ایک کے پیچھے کیوں چلا گیا, لیکن یہی تو اس کی محبت ہے. ایک ایک کی فکر کرتا ہے, ہمارے حالات کی فکر کرتا ہے. دانیال صاحب آپ کی فکر کرتا ہے, آپ کے بچوں کی فکر کرتا ہے, آپ کی فکر کرتا ہے, 1 by 1 فکر کرتا ہے. سامری عورت, میں نے شروع میں کہا, وہ کتنے شوہر کر چکی تھی, تو کدے کو رہن ڈی سی, صحیح دسو گل جن کلام چ لکھی ہے. بوائے فرینڈ کو رہن ڈی سی, بغیر نکاح تو رہن ڈی سی. یسو نے سے کہا تو 5 کر چکی ہے, 5 کو طلاق بھی لے چکے ہیں, تو 6 دن آ رہے. یسو نے کہا, میرا خیال یوحنا 4 باب میں, اس لیے یسو اس کی بھی فکر کرتا ہے. ہم کمزور ہیں, ایماندار ہیں, گم ہو چکے ہیں, بگڑ چکے ہیں, عادتیں خراب ہو چکی ہیں. What is our situation? What is our condition? اس کے باوجود خداوند یسوع مسیح ہم سے محبت کرتا ہے. ہاللویا. وہ ہم سب سے پیار کرتا ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ نہیں کہ جو چرچ جب بیٹھے ہیں انہوں نے پیار کرتا ہے. یہ نہیں کہ جو چرچ کے اندر لوگ بیٹھے ہیں, چرچ کے اندر کئی بار ہم شاید ان لوگوں سے پیار کرتے ہیں جو ہمیں رسپانس کرتے ہیں, یا ہمیں چندہ دیتے ہیں, یا ہماری تابعداری کرتے ہیں. کئی بار جڑے نافرمان ہونے ان کے ساتھ پیار نہیں ہوتا. لیکن یسوع کی محبت ایسا نہیں ہے. He love everyone. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی, دنیا سے محبت, لیوی برانچ چرچ سے نہیں, مسیح سے نہیں, بلکہ اس نے دنیا سے محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا, تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی. یہ ہے love of God, the heart of God. یہ خدا کی محبت ہے تمام نسل انسانی کے لیے, اور یہی لو وہ میرے اور آپ کے بیچ میں دیکھنا چاہتا ہے. اس نے ایک بھیڑ کی فکر کی, اس شیپرڈ نے, اس چرواہے نے. اچھا, کیوں اس کی فکر کی؟ سوال یہ ہے, میں بتاتا ہوں.
पहली बात जो है, और सांप हो, कबूतर, ये बड़े चालाक जानवर थे, परिंदे ने, बांदर हो जाए। लेकिन जो शीप है, वेरी इनोसेंट एनिमल, ये बड़ा मासूम जानवर है, ये चालाक नहीं है। इसलिए अगर ये खो जाए, रह जाए, इसके मर जाने का, इसके हलाक होने का खतरा है। ये अगवा हो सकती है, भेड़िया, शेर इसे फाड़ सकते हैं, इसके टुकड़े टुकड़े कर सकते हैं, क्योंकि ये मासूम है। तो कई बार पर कई बंदे ही खुद के ना, बंदा यार बड़ा मासूम है, लोग उसको चक्कर भी दे जाते हैं। कई बार आपने भी ऐसे देखे, तो कई बोले कि ना बड़ा यार चलाक यार, इत्तेदाल आ गया सानू। तो कई बंदे भी बेसिकली भेड़ की जो नंबर 1 बहुत सारी बातें हैं, लेकिन चंद एक बातें कि ये इनोसेंट जानवर है, मासूम है, कोई भी इन्हें पट्टी ला सकता है। तो पट्टी तो ही लग जाने ना, आराम नाल लग जाने, ध्यानों दवा का मौका ही नहीं देता। ये तो एडा अच्छा कलाम सुनाते हो, पारी साहब ने कभी किया ही नहीं है, कि ध्याड़े घर आए ने पट्टी लाना ना, तो इसलिए जल्दी से इसको पट्टी चढ़ाई जा सकती है, रटाई जा सकती है। इसलिए चरवाहे ने इसकी फिक्र की कि ये जो जानवर है ये बड़ा मासूम है, इसलिए मुझे जल्दी से इसे रेस्क्यू करना है, इसकी मदद करनी है। भेड़ ये अपनी डायरेक्शन को उसको नहीं पता, she never know about direction, कि कहां जाना है। अगर चरवाहे ने इसको यहां पर ही छोड़ा है, तो जो असल शीप है वहीं पर खाना, चारा खाना पसंद करेगी, नीचे मिट्टी आ गई है, मिट्टी पसंद करेगी, बट नेवर मूव। इसको नहीं पता मैंने किधर जाना है, कहां जाना है, कहां पर हरी चराह गाहें हैं। आज इस्लामाबाद में कोठियों के अंदर बड़ी देर से, आज की बात नहीं कर रहा, बड़ी देर से बहुत सारी बिदती मिशनें बैठी हैं, गर्ल्स बैठी हैं, एंटी क्राइस्ट लोग बैठे हैं मसीहत का रूप दाकर, लेकिन हमारे लोग नहीं जानते कि ये भेड़िए हैं, मासूम है ना। इसे जिसके हाथ में ये बाइबल देखी, जादूगर हो, उसने चिला किया हुआ हो, उसने कोई ऐसे जादू चूड़ा किया हो, बाजू बड़ा करने वाला है, बड़े बंदे सुट दे। हमारी ये क्राइटेरिया है, भेड़ है ना, जल्दी से कोई भी इसको गलत डायरेक्शन देकर मोटरसाइकिल उठा के 5 मरले का प्लाट उठा के पीछे ला सकता है। पार भी पीछे लग जाते हैं, पास्टर भी पीछे चले जाते हैं, अपनी ईमानदारी को छोड़कर चर्च छोड़ जाते हैं। नहीं होना क्या ही जानो हाउसिंग सोसाइटी बनानी है, 5 मरले दां जो थे, जल्दी से ये भटक जाती है, ये इसको डी ट्रैक कर सकते हैं, इसको अपनी डायरेक्शन का पता नहीं है, ये अपनी हिफाजत खुद नहीं कर सकती है। क्यों ये सुनसी भेड़ की फिक्र करते हैं? ये अपने आप को सेल्फ डिफेंस के अंदर नहीं है। हालांकि आप देखें कि ये जो डॉग है ये बड़ा इंटेलिजेंट एनिमल है, ये चरस फड़ लेंदा, हीरवन फड़ लेंदा है, सब पकड़ देता है। एयरपोर्टों के अंदर इन्हें कुत्ते छड़े होंगे जे। हाँ, आपके समाल के गिर्द अमेरिका में भी जहाँ जहाँ ये बड़े बड़े टैची होते हैं ना, अब हर टैची को तो खोलते नहीं है, की कहते हैं कुत्ते छड़े होंगे ने, कुत्ते फिर रहे होते हैं। यहाँ पर भी आपको पता है खोजी भी होते हैं, कुत्ते चोर लाते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, ये इंटेलिजेंट है, ये पूरा पूरा जासूस है, तोता है, इसको आप रटा सकते हैं। एक बार मैं सियालकोट गया, साढ़े बुजुर्ग पारी साहब ने, पारी आदर्शी साहब, तो मैं जाके बैठा ही हाँ, तो उन्होंने तोता आकर मेरे इत्थे बह गया, हाथे बह गया।
कहना किथों आया, वो बोले पंजाबी। तो ये जानवर ट्रेंड हो सकते हैं बट नॉट शीप। जो भेड़ है ये ट्रेंड नहीं हो सकती है, ये अफसोस है। जितना मर्जी पढ़ाते रहो, गल होती है। जितना मर्जी पढ़ाते रहे फिर होते ही बैठी रहती है, ये ट्रेंड नहीं होती है। इसलिए यीशु मसीह फिक्र करता है कि ये खो ना जाए, खो ना जाए। बाकी जानवर ट्रेंड हो जाते हैं, चालाक हो जाते हैं, अपना डिफेंस कर सकते हैं, कुछ सज्जा खब्बा कर लेने रे। लेकिन जो भेड़ है, जो ईमानदार है, इनकी जरूरत और बात है। ये अपनी मदद आप भी नहीं कर सकती है। ये कोई स्मार्ट जानवर नहीं है और ये कोई स्ट्रॉन्ग एनिमल भी नहीं है। इसलिए यीशु मसीह इसकी फिक्र करता है। यीशु मसीह हमारा अच्छा चरवाहा है और हम उसके गला की क्या हैं, और वो हमें नाम पे नाम जानता है। इससे जब भेड़ खो जाती है, जब शीप लाश हो जाती है, उसे किसी शेपर्ड की जरूरत होती है। आपका कोई चरवाहा होना चाहिए जिससे आप दिल की बात कर सके, जिससे अपना दिल खोल सके। दिस इज माई प्रॉब्लम। कई बार हम छुपाते हैं, रिश्ते करते छुपाते हैं। बच्चों में प्रॉब्लम आ गई है, हमने पास्टर को नहीं बताना है, वो और आगे निकल जाते हैं। हम चीजें हाइड करते हैं, शो नहीं होने देते हैं, फिर तबाही होती है। लेकिन अगर कोई शेपर्ड हो जिसको आप वाकई ही शेपर्ड समझते हैं, अगर कोई चरवाहा हो तो होना चाहिए, हर एक का शख्सी चरवाहा होना चाहिए जो आपके रखने में खड़ा हो सके, जो आपको तंबीह कर सके, जो आपको समझा सके, पुत्र ऐ चीज गलत है, ऐ काम गलत है। कोई हो, लेकिन जहां पर लोग खुद ही शेपर्ड बन जाए और उनके ऊपर कोई सुपरविजन ना हो तो वहां भी काम खराब। कोई ना कोई आपका होना चाहिए जिसको आप बड़ा समझते हो, और वो खुदा का खादम होता है। पास्टर को चरवाहा कहा गया है, यीशु मसीह भी चरवाहा है। और जिस भेड़ का कोई चरवाहा नहीं है, वो आज भी खोई हुई भेड़ है। वो आज भी कभी इधर कभी इधर, कभी इधर कभी इधर। इसलिए हमारा कोई शेपर्ड होना चाहिए, या कोई शेपर्ड है तो हमें उसकी पूरी ताबा फरमानी उसकी करनी चाहिए। यह तस्वीर है यीशु मसीह की, एक गुम हो गया है। कहां से वो आसमानों पर से निकला, कहां पर वो कलवरी का रास्ता उसने तय किया, कहां पर वो कांटे, कहां पर वो जख्म, कहां सर का ताज, सिर्फ उस भेड़ को बचाने के लिए। आसान काम नहीं है पेस्टोलिंग करना, मरादी करना, अपनों में गैरों में जाना, नॉट इजी वे। हमारी टीम करती थी, आजकल नहीं है, हम नहीं कर पा रहे। ये हमारी इग्नोरेंस कह ले, नाफरमानी कह ले। लेकिन जब ये करते थे तो इन्हें एक दो बार हादसा भी पेश आए, मार भी पड़े, जिसकी वजह से फिर कहा कि थोड़ा सा स्टॉप करें। आसान नहीं है यीशु मसीह को दूसरे लोगों तक पहुंचाना, लेकिन मसीहत के लिए कभी भी हालात ठीक नहीं होते। जब यीशु मसीह आए थे तो सारी दुनिया यीशु के पीछे लगी थी। वो जिनके लिए आया था उन्होंने ने पकड़कर यीशु को सलीब लटका दिया था। जिनकी कुतुब में यीशु के बारे में नबूवतें थी, उन्होंने ने पकड़कर लटका दिया उसको।
پہلے تو کہنے رہے یہ بندہ بے گناہ ہے، کہتے نہیں پھر بھی اس کو سلوٹ دو. اپنے ہی کہہ رہے تھے. وہ کہہ رہے میں ہاتھ دھوتا ہوں پانی سے، یہ انوسنٹ مین ہے، اس کا کوئی گناہ نہیں ہے. نہیں پھر بھی بڑابا کو چھوڑ دیا جائے، اس سے صلیب دیا جائے. آج بھی انسان نہیں ہے نہ اندر نہ باہر، آج بھی دکھوں سے تکلیفوں سے. اگر یسوع مسیح نے روڈ آف کیلوری اپنایا تو آج بھی خادمین کو، ایمانداروں کو اسی روڈ سے گزر کر اس کیلوری تک پہنچنا ہے. کرسچینٹی از ناٹ ایزی. یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہے. شاید لوگ سمجھتے ہیں یا ہم سمجھتے ہیں ایزی نہیں. اس میں سیکریفائس ہے، اس میں قربانی ہے، اس میں معافی ہے، اس میں محبت ہے. اس میں اگر کوئی تھپڑ ہمارے گال پر مارے تو دوسرا بھی اس کے آگے کرنا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایزی ہے، لیکن یہ اتنی پاک ہے کہ لکھا ہے کہ اگر تو نے سوچا تو تو گناہ کر چکا. اتنی ہولینس کا بیان ہے بائبل میں. تو نے سوچا تو تو گناہ کر چکا. اس لیے بہت بڑی قربانی ہمیشہ یہ مانگتی ہے. یسوع مسیح نے اسے کیلی یا بھیڑ کے لیے ترس کھایا، رحم کھایا. وہ دعائیں، وہ منادی جو ترس کمپیشن کے ساتھ کی جاتی ہے وہ پاورفل ہوتی ہے. بہت ساری اناجیل میں یہ لکھا ہے کہ یسوع نے فلاں پر ترس کھایا، فلاں پر ترس کھایا. آج شاید ہم کسی پر ترس نہیں کھاتے ہیں، ایک سیکنڈ سے بگڑ جانے ہیں. یہ بندہ ہنسیائی کیوں؟ ایک سیکنڈ میں بگڑ جاتے ہیں. یہ ہمارا مزاج ہے. یسوع کا یہ مزاج نہیں تھا. یسوع نے جہاں پر بھوکوں کو دیکھا ترس سے بھر گیا. یسوع نے کوڑیوں کو دیکھا ترس سے بھر گیا. یسوع نے گناہگاروں کو دیکھا ترس سے بھر گیا ہے. یہ کنگڈم آف گاڈ کے شہریوں کی یہ کوالیفیکیشن ہے کہ وہ ترس سے بھرے ہوئے ہوں، وہ رحم سے بھرے ہوئے ہوں، ضرورت مندوں کو دیکھ کر ترس کھائیں. اور یسوع کی یہی خوبی تھی، یہی باپ کی خوبی ہے، اور یہی خوبی بتانے کے لیے زمین پر آ گئے. ہم نے اپنوں پر دوسروں پر ترس کھانا ہے، ہر طرح کی سچویشن میں ترس کھانا ہے. یسوع یہی کرتے تھے. ترس کھانے کا جو مطلب ہے، میں اس کے ڈیفرنٹ مطلب بیان کرتا ہوں. کئی بار کی خبر سن کر، کوئی غم کی خبر سن کر، کوئی ایسا دکھ دے کر تو پنجابی چاہیے کہ میرا تو کلیجہ ہی پھٹ کے باہر آ گیا. کیوں بھی کہتے ہیں کہ نہیں؟ میرا کلیجہ پھٹ گیا. یہ ڈیپلی کسی درد کو محسوس کرنا ہے، ڈیپلی آبزرو کرنا ہے. کیا کہہ رہا ہوں؟ میرا کلیجہ پھٹ گیا، میری انتڑیاں باہر آ گئی. ڈیپلی، بڑا ڈیپلی غور سے دیکھنا، غور سے دیکھنا، مشاہدہ کرنا، مطالعہ کرنا. ترس کھانے کا یہ مطلب ہے. جب ہم کسی چیز کا مشاہدہ کرتے ہیں تو پھر واقعی ہم ترس سے بھر جاتے ہیں. اور جب ہم سرسری نظر مارتے ہیں ہمارے اندر ترس نہیں آتا. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے خاندانی حالات، رشتہ داروں کے ساتھ حالات خراب رہتے ہیں. ترس نہیں ہوتا ہے، رحم نہیں ہوتا ہے، خدا کا کلام ہماری زندگی میں نہیں ہوتا ہے، ہماری انتڑیاں باہر نہیں آتی ہیں، ہمارا کلیجہ نہیں پھٹتا ہے. ہم ترس نہیں کھاتے. نہیں، یہ انجدے نہیں، انہوں نے چھڑ دو، اسے وائے جو گے نہیں، یہ اپنے کیتے نو پھسے نہیں، انہاں جو کیتا وہی بڑھن ڈے نہیں. ہماری یہ سوچ ہوتی ہے، لیکن جیسس کرائسٹ ایسے نہیں. وہ گناہگار سے گناہگار انسان کو بھی دیکھ کر انتہائی ان کا دل پھٹ جاتا ہے، درد سے بھر جاتے ہیں میرے عزیزو.
ان کا درد محسوس کرتے ہیں۔ ترس اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کسی کے درد کو اپنا درد سمجھنا۔ ایسا ہونا چاہیے جب ہم دعا کرتے ہیں۔ میں خدا سے یہ توفیق مانگتا ہوں، ابھی شاید وہاں تک نہیں پہنچے، اسپیشلی جب 5 لوگوں کو دیکھتا ہوں، ریئلی مجھے بڑا ہی دکھ ہوتا ہے۔ اب یہ لا تو خدا نے دینی ہے، دے نہ دے، لیکن ان کا درد محسوس ہوتا ہے۔ اس لیے درد محسوس کیا کریں۔ آپ کے ساتھ کوئی بیٹا ہے، میں نے کہا ہے دعا کریں۔ کئی بار ہمیں پتا ہوتا ہے اس کے حالات کیا ہیں، چلو ہر بار نہیں پتا ہوتا، بٹ سم ٹائم ہمیں پتا ہوتا ہے کہ اس کے حالات کیا ہیں۔ جب آپ کو پتا ہے ان کے حالات ایسے ہیں، اس پین کو، پیشن کو محسوس کریں، اس درد کو محسوس کریں۔ جب درد محسوس کریں گے کسی کا، کوئی آپ کا درد محسوس کرے گا۔ جب کسی کے رکھنے میں کھڑے ہوں گے، کوئی آپ کے رکھنے میں کھڑا ہوگا۔ اس طرح یسوع مسیح گناہگار کے درد کو آبزرو کرتا ہے، قریب سے دیکھتا ہے، بالکل کلوزلی دیکھتا ہے، جیسے دوربین سے، مائکروفون سے ان چیزوں کو دیکھا جاتا ہے۔ یسوع ایسے ہمیں دیکھتا ہے۔ ایک ایماندار کی نظر، ایک لیڈر کی نظر، ایک خادم کی نظر ایسے ہونی چاہیے۔ ہم چیزوں کو سسری نہ دیکھیں۔ ہر بندے کو چیلنج ہے، کسی کو بیماری کا، کسی کو پیسے کا، کسی کو ازواج کا، کسی کو ریلیشن کا، کوئی ذہنی طور پر نہیں سو سکتا ہے، کوئی ڈسٹرب رہتا ہے، ہر ٹائم الٹا سوچتا رہتا ہے۔ میں نہیں، we have challenge، کھو چکے ہیں نا، بھیڑ ہے، کھو چکے ہیں، دنیا میں کھو چکے ہیں، آگے جانے کے چکر میں کھو چکے ہیں، بہت کچھ حاصل کرنے کے لیے کھو چکے ہیں۔ we have lost many things، ہم نے بہت ساری دولت کھو دی ہے، بہت سارا سکون کھو دیا ہے، اپنا گھر کا سکون کھو دیا ہے، بہت کچھ حاصل کرنے کے لیے۔ لیکن میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جیزس کرائسٹ آپ کو واپس کر سکتا ہے، وہ آپ کو واپس کر سکتا ہے، وہ آپ کو واپس کر سکتا ہے۔ چور نہیں آتا مگر چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو، اور میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں۔ وہ دینے آیا، ہم کچھ لینے نہیں آئے۔ بے شک ہم بڑی کھپت ہیں، یہ کہ دو ہدیے دو، وہ لہذا بات ہے، بنیادی طور پر وہ دینے آیا ہے، اور نجات اور مکتی اور فریڈم دینے آیا ہے۔ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے لیے زوردار تالی، ہاللویا۔ اس کا مطلب ہے ترس کھانا۔ یسوع نے ترس کھاتا ہے، متی 19:35-38 لکھا ہے، اس نے اس بھیڑ کو، اس فصل کو دیکھ کر کہا، مالک کی منت کرو کہ کیا بھیجے، مزدور بھیجے۔ وہاں پر یہ ترس ہے، اس کا یہ مطلب ہے جو چرواہے کے پاس، یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اس ترس کا مطلب ہے وہ اس نے ایک 99 سیف ہیں، ایک کے لیے اس کے اندر ترس ہے۔ ان کی چوٹوں کو دیکھا، ان کے زخموں کو دیکھا، یہ ہے آبزرویشن۔ یہ نہیں کہ جلدی سے ان کا مطالعہ کیا کہ یہ زخم کہاں تک ہے، اس کی گہرائی کیا ہے، اس کی ڈیپتھ کیا ہے۔ سرسری نہیں، ٹھیک ہے جی دعا کرنا، جو کہ ٹھیک ہے دعا کرنا، ہم بھی ایسے کرتے ہیں، ہوتا ہے ایسا۔ جب آپ ایک دوسرے کو کہتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو اسپیشل میں جا کر دعا کرتے ہیں، بہت کم ہے کہ ہوگا، لیکن بہت کم ہے۔ ہمیں وہ درد آتے ہی نہیں، ہم زخم کو دیکھتے نہیں، ہم چوٹ کو دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ ایسے دیکھنا جیسے کسی بھیڑ کی کھال اتار دی گئی ہے۔ بھیڑ زندہ ہے، لائیو ہے، لیکن اس کی کھال اتار دی گئی ہے۔ اور بندہ ہو، زندہ ہو، اس کی چمڑی اتار دی جائے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں
असूरी ऐसा ही करते थे। इसलिए यूना नबी वहां पर नहीं गया था नीनवा में, क्योंकि उन्होंने बनी इसराइल के साथ बहुत ज्यादती की थी। असूरी शाम जिसे कहा जाता है, सीरिया जिसके पिछले दिनों में कहानी आपने सुनी। वही महसूस करना जो दुखी शख्स महसूस करता है, मसीह ने ऐसे देखा। एज ए चर्च हमें भी ऐसे देखने ही की जरूरत है, जैसे यीशु देखता है। जैसे यीशु देखता है वैसे ही देखे। इसलिए यीशु से ने अपने शागिर्दों से कहा था, अपनी आंखें, लिफ्ट योर आईज एंड सी, अपनी आंखें उठाओ और देखो। महसूस किया करें गुनाहगार को, दर्द को। आप बच चुके हैं, खुदा का शुक्र करें। कोई गरीब है, उसके दर्द को महसूस करें। अपनी गुर्बत में किसी के लिए कुछ कर सकते हैं, अगर हो सके तो लाजमी किसी की हेल्प और करें। थोड़ी करें, लेकिन स्मॉल सीड ऑफ मस्टर्ड सीड हमेशा बोने की कोशिश करें। कोई बात नहीं, जरूरी हर बंदे को आप हजारों दें तो फिर ही, और आप 100 देकर भी किसी की हेल्प कर सकते हैं। जो पैसे ना हो तो 100 भी $1000 नजर आता है। जो ना जेब च कुछ हो तो 100 भी बड़ी नेमत होती है। इसलिए ऐसे देख रहे हैं जैसे यीशु देख रहे थे। आज भी बहुत सारी बेड़े, मैंने शुरू में कहा, सारी चर्च में नहीं। अभी बहुत सारी बेड़े घर से बाहर बैठकर इस्लामाबाद की बस्तियों में ताश खेल रही होंगी, और जरा सुट देने हो उनकी। चल जो वो उनके, मुझे नाम नहीं आ रहा गेम का। एक तो ताश होती है, एक वो दाने से होती है। बहुत सारे लोग बैठकर आज भी हजारों की तादाद में इधर पिंडी इस्लामाबाद में चर्चों में सारे नहीं बैठे, सारे चर्चों में नहीं बैठे, कोई भी मिशन। बहुत सारे आज भी गलियों में बैठे हैं, या तो हुक्का पींदे ने या सिगरेट पींदे ने। सवेरे उठिया नहीं जाने, खो गए हैं, सिगरेट में खो गए हैं, परमट पे खो गए हैं, नशे में खो गए हैं, बिदतों में खो गए हैं, बुरे कामों में खो गए हैं। दिल नहीं करता गिरजे की जाना, उठे की लबना में बारी साहब ध्यान जो बारी साहब ध्यान। आपकी बात नहीं करना, मैं जनरली बात कर रहा हूं। आज भी दुनिया खो चुकी है, चर्च के अंदर भी बैठी, गलियों में बैठी, बाजारों में बैठी, इब्ने आदम खोए हों को ढूंढ रहे और निजात देने आया है। यीशु मसीह उन्हें ढूंढने निकल पड़े, ढूंढ लिया। वो चरवाहा अपनी एक भेड़ को ढूंढने के लिए निकल पड़ा। कभी इधर जा, कभी उधर जा, कभी बाजारों में जा, कभी पहाड़ों पर जा, कभी झील पर जा, कभी किधर जा। आसमानों से आ गया, उसे ढूंढ लिया। और फिर जब ढूंढ लिया तो फिर लिखा है वहां पर, उसने उसे अपने कंधे पर उठा लिया। हालेलुया, व्हाट ए ब्यूटीफुल फेलोशिप। यीशु मसीह के लिए तारीफ। उसने कंधे पर उठा लिया। ये थक गई होगी, इसके पांव में जख्म होंगे, ये खो गई थी, शायद इसको जंगली दरिंदों ने डसने की कोशिश की हो। ये लव ऑफ गॉड है। कंधे पर उठा लिया। मुसरफ बेटे की भी आ गई है मसीला। जब मुसरफ बेटा वापस आ रहा था बाप के घर में, तो बाप लिखा है दौड़ कर आगे गया था। फिर से बताता हूं, मैंने मुसरफ बेटे की कहानी में बताया था कि जब मुसरफ बेटा जो घर से निकल गया होता था उस दौर में, जब वापस आता था तो जब मोहल्ले वालों को पता चलता था ना, तो बड़ी लान तान करते थे, पत्थर फेंकते थे उस पर। तो
तू अपने बाप से तूने ये किया। इसलिए जब वो वापस आया है तो वो बाप दौड़कर आगे चला गया है ताकि मोहल्ले वाले, रिश्तेदार, अजीज उसको कुछ कह ना सके और उस पर पत्थर ना मार सके। दिस इज द लव ऑफ क्राइस्ट एंड दिस इज द लव ऑफ गॉड। ये खुदा की मोहब्बत है। तू अपना हिस्सा ले गया, तो अपना रुपया पैसा ले गया, तूने मुझे बर्बाद कर दिया है। बाप ने कुछ नहीं कहा, बाप ने कुछ नहीं कहा। बाप दौड़ा है, चल कर नहीं गया है, दौड़ कर गया ताकि बेटे को गले लगा ले। यही खुदा की मोहब्बत है। यही मोहब्बत मेरे अंदर, आप सबके अंदर ये मोहब्बत होनी चाहिए। ज्यादा ना करें, सिर्फ जो बैठे हैं इन्हीं से प्यार कर दिया करें, इन्हीं को माफ कर दिया करें। क्योंकि गलती मुझसे, साथियों से या आपके साथ बैठे किसी से हो जाती है तो माफ कर दिया करें, माफ कर दिया करें। उसको आगे रखने की जरूरत नहीं है। डोंट लूज योर ब्लेसिंग। खुदा की मोहब्बत को पेश करें। किस कदर मुसरफ बेटे ने नुकसान पहुंचाया, बाप ने फिर भी गले लगाया। ये चारों स्टोरी बताती हैं कि खुदा हमसे प्यार करता है। ये खुदा का दिल है। आखिर में एक शख्स रोजाना समुद्र के किनारे वॉक करता था, तो उसने जब रेत पर चलता था तो उसने देखा, ईमानदार था, कि 2 पांव तो मेरे होते हैं और 2 पांव किसके होते हैं। वो देख नहीं पाता था कि दूसरे 2 पांव किसके हैं। आपने उसने सोचा चलो एक तो मेरे हैं, दूसरा कौन है। फिर उसने ख्याल किया, ईमानदार था, नहीं ये मेरे साथ खुदा होता है, खुदा मेरे साथ चलता है, यीशु मेरे साथ होता है, वो मेरे साथ चलता है। फिर उसने आगे देखा कि आगे सिर्फ फिर 2 पांव रह गए हैं। उसने महसूस किया, कहने लगा, सोचने लगा अपने तौर पर कि शायद जब मुझ पर मुश्किल आती है, मुसीबत आती है, रुपया पैसा, करियाना, ग्रोसरी झड़ जाते हैं, बीमारी आ दबाती है, फिक्रें आ दबाती हैं, तो फिर उसने सोचा कि उस वक्त मैं अकेला ही रह जाता। उसने सोचा शायद मैं अकेला ही रह जाता हूं, इसलिए अब मेरे ही पांव के निशान। लेकिन फिर उसे आवाज आती है, वो तेरे पांव के निशान नहीं होते हैं, वो मेरे पांव के निशान होते हैं। मैंने तुझे अपने हाथों पर उठाया होता है। खुदा आपसे मोहब्बत करता है, आप भी खुदा से मोहब्बत करें, आप भी खुदा से मोहब्बत करें। इब्न आदम खोए हुए को ढूंढ रहे हैं, और अगर आप खो गए हैं, आंखें बंद कर लें, अगर आप खो गए हैं अपनी जगहों पर खड़े हो जाएं।